सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो का मकाम सिद्दीकियत। खलीफा रसूल सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो की ज़ाते वाला सिफ़ात को अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त, मइयत और ख़िदमत के लिए ख़ास तौर पर मुंतख़ब फरमाया। यही वजह है कि आप यारे गार के लक़ब से मशहूर हुए। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मैं दुनिया में हर शख्स के एहसान का बदला चुका दिया है, मगर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो के एहसानात मुझ पर बाकी हैं। उन्हें क़यामत के दिन अल्लाह ताला जज़ा अता फ़रमाएगा। नबुव्वत और रिसालत के बाद क़ुर्ब इलाही का सबसे बड़ा मकाम सिद्दीकियत है। अल्लाह ताला ने अपने कलाम में जिन नुफूस कुदसिया पर अपने ख़ास इनामात का ज़िक्र फरमाया है, वहाँ हज़रत अंबिया अलैहिमुस्सलाम के बाद सिद्दीकीन का मकाम बयान किया गया है। सिद्क़ व सफ़ा, तस्दीक़ हक़ और सदाक़त में बहुत ऊंचा मकाम रखने वाले को सिद्दीक कहा जाता है और उसका हर कौल, फ़ेल और हाल सिद्क़ व सफ़ा पर मबनी होता है। हज़रात मुफ़स्सिरीन कराम फरमाते हैं कि वो अज़ीमुश्शान लोग जिनकी पाकीज़ा फ़ितरत और बातिन शक व शुबा के गर्दो गुबार से बिल्कुल पाक साफ़ हो, उनकी लौहे क़ल्ब बातिल के किसी नक्श को कबूल न करे, वो हक़ व सदाक़त के कबूल करने में सबसे अव्वलियत और सबक़त ले जाएँ। खैर व शर और हक़ व बातिल का इम्तियाज़ उनके नज़दीक इस कदर रोशन और नुमायाँ हो जाए जिस तरह दिन और रात में फ़र्क है। शुहदा और सालिहीन का मकाम सिद्दीकीन के बाद होता है। खलीफा रसूल सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो सिद्दीकीन की जमात के सरदार हैं और इस अज़ीमुश्शान लश्कर जर्रार के सिपा सालार हैं। आप मकाम सिद्दीकियत के ताजदार हैं, मैदान सिद्दीकियत के शाहसवार हैं और इसी वजह से आप यारे गार हैं। आप रज़ी अल्लाह अन्हो को ये शर्फ़ हासिल है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से आपकी सिद्दीकियत का ऐलान हुआ और पूरी दुनिया में क़यामत तक आपका ये लक़ब मशहूर हो गया। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हो के मकाम सिद्दीकियत की इम्तियाज़ी शान का ये आलम कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बचपन से आपका गहरा रब्त और ताल्लुक़ था और आपका दिल ये गवाही देता था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलीलुल क़द्र शख्सियत एक दिन नबुव्वत का आफ़ताब और रिसालत का महताब बनकर चमकेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुक़द्दस है कि मेरे ऐलान नबुव्वत को कबूल करने में हर शख्स ने थोड़ा बहुत तौक़ुफ़ किया, मगर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो ने फ़ौरन तस्दीक़ कर दी। आपने पूरी ज़िंदगी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त, मइयत, वफ़ादारी, जाननिसारी, ख़िदमत में गुज़ारी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से जो फरमान जारी हुआ, आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने सबसे पहले उस पर लब्बैक कहा और तमाम लोगों से सबक़त व अव्वलियत ले गए। सारी ज़िंदगी बारगाह नबुव्वत में कभी ये अर्ज़ न किया कि ये बात इस तरह क्यों है या इस तरह क्यों नहीं, बस सुनते गए और अताअत करते गए। हिजरत की सब्र आज़मा रात आई तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी रफ़ाक़त व मइयत के लिए उस सच्चे पक्के खरे दोस्त का इंतखाब फरमाया और आपने जान हथेली पर रख कर हर किस्म के खौफ व ख़तर से बेनियाज होकर रफ़ाक़त का हक़ अदा कर दिया। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे सौर में क़याम फरमाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाखिल होने से पहले गारे सौर को साफ़ सुथरा किया। रात को सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ آفتاب نبوت و مہتاب رسالت کے انوار و تجلیات سے براہ راست مشرف ہوتے رہے۔ کفار و مشرکین غار کے دہانے پر پہنچے تو آپ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فکر لاحق ہوئی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے یار غار، ان دو ساتھیوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ تعالیٰ ہے؟ لا تحزن ان اللہ معنا، مطمئن رہیں اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ یار غار رفیق مصطفیٰ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی اس معیت و رفاقت اور کمال قرب کو قرآن مجید نے بیان فرمایا، اور یہ آپ کا وہ اعزاز ہے جو دنیا اور آخرت میں قائم دائم رہے گا۔ حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال طلب فرمایا تو گھر کا سارا اثاثہ اٹھا کر بارگاہ نبوت میں پیش کر دیا، اور آپ کے دریافت کرنے پر عرض کیا، گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ آیا ہوں۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار و مشرکین کی سخت شرائط قبول کرنے پر صحابہ کرام غمگین ہوئے۔ اس موقع پر آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا تو فرمایا، یہ اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ ہے، میری کیا مجال ہے کہ کچھ عرض کر سکوں۔ واقعہ معراج سن کر کفار نے ادم مچایا کہ رات کے کچھ وقت میں یہ سارا واقعہ کس طرح وقوع پذیر ہو سکتا ہے۔ ابو جہل نے خاص طور پر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا، آج تو آپ بھی یہ تسلیم نہ کرو گے؟ آپ نے فوراً فرمایا، اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے تو میں تصدیق کرتا ہوں، مجھے آپ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ یہ مقام صدیقیت کے انوار و تجلیات کا اثر تھا کہ حق و صداقت کا نور پوری آب و تاب کے ساتھ آپ کے قلب پر چمکتا، اور آپ ایسے مواقع پر کبھی تردد اور تامل کا شکار نہ ہوتے، بلکہ تصدیق و تائید میں سب سے سبقت و اولیت لے جاتے۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال با کمال کے بعد مشکلات کا دور شروع ہوا۔ کچھ لوگ مرتد ہو گئے، کچھ لوگ زکوٰۃ دینے سے انکار کرنے لگے، کچھ بدبخت نبوت کا دعویٰ کرنے پر تل گئے، اور غیر مسلم ریاستوں کے فرما روا مدینہ مقدسہ پر حملے کا سوچنے لگے۔ ایسے نازک ترین حالات میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے مقام صدیقیت کا نور فراست تھا کہ آپ نے عزم و استقامت، صبر و استقلال اور جرأت و ہمت سے تمام فتنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ پورے اطمینان، شرح صدر، یقین اور دل جمعی سے فوری فیصلے کیے اور ملت اسلامیہ کو تمام نقصانات سے بچا لیا۔ آپ نے مقام صدیقیت کو اجاگر کرتے ہوئے بھرپور قوت کا مظاہرہ کیا، توکل اور اعتماد کا کامل نمونہ پیش کیا، اور مضبوط و مستحکم اقدامات کے ذریعے تمام مشکلات پر قابو پا لیا۔ چنانچہ مرتدین کا فتنہ ختم ہو گیا، مانعین زکوٰۃ مرعوب ہو کر زکوٰۃ دینے پر آمادہ ہو گئے، اور جھوٹے مدعی نبوت قتل کر دیے گئے، اور غیر مسلم فرما روا آپ کے جرأت مندانہ اقدامات سے گھبرا کر اپنے تحفظ کی فکر کرنے لگے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت کے کارنامے، مدبرانہ اصلاحی اقدامات، عزم و استقامت، حوصلہ اور خلافت و نیابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منصب کے تقاضوں کی تکمیل، یہ سب امور اس بات پر گواہ ہیں کہ آپ مقام صدیقیت کی عظمتوں کے امین اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جان نشین بالیقین تھے۔